बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब चैनल सदाए जहानिया के मेज़बान अशरफ अदीब मशहदी का सलाम कबूल कीजिए। मैंने बहुत कुछ लिखा और लिखते लिखते एक दिन मुझे ख़्याल आया कि मैं अपने गांव के लोगों को भी किताब की सूरत में कोई तोहफ़ा पेश करूं। तो इस ख़्याल का आते ही मैंने चल इंशा अपने गांव में इस उन्वान के तहत गांव के तकरीबन हर घर के अफराद का ज़िक्र किया और ये किताब कंपोजिंग के मराहल से गुज़र कर मेरे हाथों में मौजूद है। इसमें बहुत से वाक़यात हैं, इसमें बहुत सी शख्सियात का ज़िक्र है और गांव में आज से 60, 70 या 80 साल पहले या 100 साल पहले के हालात क्या थे वो इस किताब में मौजूद हैं। किताबें शाये करना मुश्किल ज़रूर है, लेकिन अगर इंसान हिम्मत करे तो ये काम आसान हो सकता है। मैंने पहले भी अल्लाह के फजल से 5 किताबें अपनी गिरह से शाये की। ये किताब मेरी पहली तरजीह में शामिल है कि कुछ और किताबों के साथ साथ ये भी इंशाअल्लाह शाये होगी और अवामुन्नास इसको पढ़ के इससे मालूमात हासिल करेंगे। इसमें बहुत से वाक़यात हैं, छोटे बड़े लोगों के, नौजवानों के, खिलाड़ियों के और काम के लोगों के। मैं जब छोटा सा था तो ईद का मौका था और ईद के मौका पर एक सादा सा शख्स माइक पे आया जिसका नाम पुकारा गया बाबा फ़िरोज़ुद्दीन अंसारी। वो अपने हिसाब से शायरी किया करते थे। उन दिनों उनके ये मेंढे या छतरे चोरी हो गए थे, उनके मुतालिक उसने एक नज़म लिखी थी और वो दुख भरे अंदाज में सुना रहा था। बाद में मुझे पता चला कि इस शख्स ने 102 टन्नार जहानिया के हवाले से एक नज़म जुगनी के नाम से तरतीब दी है। आप जानते हैं कि वैसे तो जुगनी औरतों के गले में पहनने वाले एक जेवर का नाम है, लेकिन लोक अदब में गीत की सूरत में जुगनी लिखी जाती है। और इस शख्स ने, मेरा ख्याल वो अनपढ़ था, मेरा ख्याल है कि वो कुछ हो सकता है चंद क्लासें पढ़ी हुई हूँ, बहरहाल वो सादा से अंदाज में शेर कहता था और अपना माफिज ज़मीर बेहतर अंदाज में पेश करता था। मैं जुगनी की तलाश में अपने गांव के बहुत से लोगों के पास गया। आखिर एक शख्स ज़ुबैर अहमद वल्द मोहम्मद यूसुफ हाजियाँ था, वो मुझे मिल गया। तो उसकी डायरी पर नोट थी और वो बड़ी चाहत से अपने घर से वो उठा के लाया और मैंने उसको लिख दिया। ये आपको कैसी लगती है? मैंने तो एक तारीख़ी नज़्म होते हुए, अपने गांव की तारीख़ होते हुए इसको यहाँ मैं पेश कर रहा हूँ। ये सादा से अंदाज में है। इसमें कुछ लोगों के नाम आते हैं और बेशक वो नाम ऐसे हैं जिन्होंने इस गांव में या तो कोई काम किए हैं या फिर लोगों को मुतासर किया है। तो ये सादा से जुगनी है जो मैं पढ़ रहा हूँ। कहता है कि दो कोठड़ियाँ दो बार विचों निकलिया थानेदार, दो कोठड़ियाँ दो बार विचों निकलिया थानेदार, थानेदार ने पन्नी भेली विचों निकलिया खैरू तेली। ये खैरू तेली हमारे गांव में आबाद थे। अब उनका एक पोता सईद अहमद हमारे गांव में रहता है। बाद में वो खानेवाल चले गए और कुछ खानेवाल के करीब फरीदकोट में अस्तबल के पास रहते हैं और उनका ये सिलसिला वो दुकान किया करते थे और साथ साथ कोल्लू चलाया करते थे। तो उनका ज़िक्र है। थानेदार ने पन्नी भेली विचों निकलिया खैरू तेली, खैरू तेली ने पाया कान विचों निकलिया मंदा तरखान। यह मंदा तरखान ये काम किया करता था, बढ़ई था और लोग इससे काम करवाया करते थे। खैरू तेली ने पाया कान विचों निकलिया मंदा तरखान, मंदे तरखान ने ठोकी मंजी विचों निकली फापो गंजी। ये एक मोहतरमा थी, बुज़ुर्ग खातून थी।
ये इब्राहिम मोची और अब्दुर्रहमान मोची की वालदा थीं और गांव में बड़े इज़्ज़त व एहतराम से देखी जाती थीं, क्योंकि उस वक्त गांव छोटा था तो एक दूसरे के यहाँ आना जाना आम सी चीज़ थी। और ये ख़ातून हर घर के साथ इसका तल्लक था और लोग उनसे वो कपड़े का कारोबार भी करते थे, वो जूते भी सीते थे और बहुत से काम करते थे, तो हर घर का इस घर के साथ राब्ता रहता था। तो उनका जिक्र है। ए मंदे तरखान ने ठोकी मंजी विचों निकली फाफो गंजी नरिद्दी खीर विचों निकले दो फकीरा मारिया सोटा विचों निकलिया का बूरा झोटा। बूरे झोटे ने लाई टक्कर विचों निकली कानी खच्चर ने खादा घा विचों निकलिया ज़िक्रिया शाह। ये हमारे एक कज़न थे और गांव से 1979, 1983 और 1987 में इन्होंने जनरल काउंसलर की हैसियत से कामयाबी हासिल की। हमेशा वाला ख़ानदान के साथ अटैच रहे और जब तक वो ज़िंदा रहे वाला ख़ानदान को गांव में कोई शिकस्त न दे सका। और 1996 में जब वो फौत हो गए तो इसके बाद जावेद हाशमी साहब पहली मर्तबा 4 वोटों से गांव से कामयाब हुए थे। ये हमारे कज़न ये कामयाब हकीम थे, सैयद साले शाह साहब के बेटे। इनके वालिद सैयद साले शाह साहब जो हमारे खालू भी थे और फूफा भी थे, वो 1960 और 1965 में गांव से बीडी मेंबर मुंतखब हुए थे। बहुत नेक इंसान थे और गांव की मस्जिद में बतौर इमाम व ख़तीब खिदमत सर अंजाम देते रहे और आज भी दुनिया उनको बड़े अच्छे और एहतराम के नाम के साथ याद करती है। तो ये कहता है कि कानी खच्चर ने खादा घा विचों निकलिया ज़िक्रिया शाह ने लाया टीका विचों निकला मंद का फीका। ये मंद का फीका ये भी एक नौजवान था, अब तो हमसे ज़्यादा इसकी उम्र है। ये पहले खेती बाड़ी किया करता था, बाद में गांव में ये नलके लगाया करता था। अब अपनी फैमिली समेत वो कसूर या लाहौर में जाके या शायद मांगा मंडी में आबाद हो गया है और बड़ी खुशहाल ज़िंदगी गुजार रहा है। उसके वालिद बाबा मंद अरसा हुआ फौत हो गए। उनके भाई मोहम्मद अनवर ज़िंदा हैं और फौजी हनीफ भी फौत हो चुके हैं। आगे कहता है कि मंद के फीके ने लाई सलाई विचों निकलिया फैज़ नाई। ये हमारे गांव में 2 हजाम थे, मोहम्मद तफ़ैल हजाम और फैज़ हजाम। तो उनका ज़िक्र यहाँ आया है क्योंकि आपको इल्म है कि गांव में हजाम बड़ी काम की चीज़ समझे जाते थे, खाना पकाते थे, हजामतें बनाते थे और पुराने दौर में तो ये रिश्ते नाते तय कराने में अहम किरदार अदा करते थे। उस वक्त ये शादी कार्ड नहीं छपते थे, वो धागे उनके पास होते थे जिन्होंने गंढा देनिया कहते थे गंढा देन गए ने। क्या मतलब कि वो सुरख और स्याह रंग के और सब्ज रंग के धागे होते थे, वो जाके किसी रिश्तेदार को उसके यहाँ जाके दे आते और वो पैगाम होता था कि आपने हमारी शादी में शामिल होना है। तो ये थे फैज़ नाई जिनका ज़िक्र आया। मंद के फीके ने लाई सलाई विचों निकलिया फैज़ नाई ने लाया उसरा विचों निकलिया काना खुसरे ने चलाई बंदूक विचों निकलिया खुशी फूक। ये खुशी मोहम्मद वल्द फौजी रहमत ख़ान थे। तो ये कुदरती तौर पे जब बोलते थे तो इनके मुंह में हवा भर जाती थी। ये अरसा दराज तक चौधरी अब्दुल लतीफ़ वाला के मैनेजर रहे और आज भी इनका ख़ानदान हमारे गांव में मौजूद था। तो वो जब बात करते तो मुंह में थोड़ी सी हवा भरने के बाद बात करते।
تو خوشی محمد ان کا نام تھا، اور لوگوں نے خوشی پھوک ان کی عرفیت لوگ استعمال کرتے تھے، تو اس کا ذکر ہے۔ خوشی کانے خسرے نے چلائی بندوق، وچوں نکلیا خوشی پھوک، خوشی پھوک نے کیتی کشتی، وچوں نکلیا نمبردار مستی۔ یہ نمبردار مستی ہمارے گاؤں میں 80 مربع کل رقبہ ہے، اور 2 ہمارے نمبردار تھے۔ خوشی محمد نمبردار مرحوم، ان کے والد اولیاء نمبردار تھے، اور دوسری طرف مستقیم نمبردار تھے۔ یہ چودھری محمد یونس مومن جو انگلش ٹیچر ہے گورنمنٹ ہائر سیکنڈری اسکول 135 تنار کے، ان کے وہ دادا جان تھے۔ اور دوسری طرف چودھری خوشی محمد نمبردار کے والد محمد اولیاء یہ نمبردار تھے۔ پھر چودھری خوشی محمد نمبردار بن گئے۔ ان کی وفات کے بعد ان کے بیٹے ریٹائرڈ ڈرل ٹیچر پی ٹی عبدالغفار مرحوم وہ نمبردار بنے، اور آج کل پروفیسر عبدالستار صاحب جو گلگت جٹیال کالج کے ریٹائر وائس پرنسپل ہیں، وہ ہمارے گاؤں کے نمبردار ہیں۔ تو یہ کہتا ہے کہ خوشی شیرے نے کیتی کشتی، وچوں نکلیا نمبردار مستی، نمبردار مستی نے پایا گھیرا، وچوں نکلیا خوشی شیرا۔ خوشی شیرا بھی بڑی اہم چیز تھی۔ وہ گاؤں میں کافی گرمی سردی ہوتی تو اس میں وہ موجود ہوتے تھے، اور جب بھی کوئی لڑائی ہوتی تو اپنی پارٹی کا کھل کر ساتھ دیا کرتے تھے۔ ایک مرتبہ بڑا لطیفہ بن گیا اور لوگ بہت محظوظ ہوئے۔ 2-3 واقعات ہوئے تو وہ اس کے گواہ تھے۔ تھانے دار صاحب 2 سال کے عرصہ یہاں رہے، تو انہوں نے انہیں متعدد لڑائیوں میں گواہ کے طور پہ دیکھا، اور وہ بڑے انداز سے بیان کیا کرتے تھے کہ میں جہانیاں سے سائیکل پر جا رہا تھا، خلقت جمع سی، ڈانگاں چل رہیاں سی، میں کول ہو کے ویکھیا تو میرے کو ویکھیا نہیں گیا، بڑا ہی ظلم ہوندا سی، کپڑے پھٹے ہوئے سی، عورتاں دے بال نوچے جا رہے سی، یہ سی تے وہ سی۔ 5-6 دفعہ جو تھانے دار صاحب نے دیکھا تو ایک دن کہنے لگا بھی چاچا خوشی مینوں ایک گل دس بھی جدوں ہی کوئی لڑائی ہوندی یا تو جہانیوں جا رہا ہونا ہے تو یا جہانیاں نو واپس آ رہا ہونا ہے۔ تے ہس کے منہ جو بیڑا رکھ کے کہنا چودھری پارٹی نو بھی تو پھر سرخرو کرنا ہی ہوندا ہے نا، اس واسطے اپنے جڑا ہے نا ایداں دے کام کرنے پیندے۔ تو پھر خاموش ہو گیا، اور کچھ عرصہ پہلے یہ فوت ہو گئے۔ تو ان کی یاد بابا جی نے یوں تازہ کی، خوشی شیرے نے کھادا بیڑا، وچوں نکلیا کالا کیڑا، کالے کیڑے نے توڑیا جال، وچوں نکلیا خوشی بلال۔ یہ خوشی بلال ہمارے گاؤں میں مؤذن تھے، اور رمضان کے مہینے میں اور عام دنوں میں یہ تہجد کی اذان بھی دیتے، عام دنوں میں صبح کی اذان کہتے، اور جمعہ کے دن اذان بھی یہ دیا کرتے تھے۔ یہ 3 بھائی تھے، بابا شفیع گودے کا، بابا غوث گودے کا، اور خوشی بلال گودے کا، اور آج بھی ان کی اولاد یہاں موجود ہے۔ تو ان کو بھی انہوں نے اپنی جگنی میں جگہ دی۔ خوشی شیرے نے کھادا بیڑا، وچوں نکلیا کالا کیڑا، کالے کیڑے نے توڑیا جال، وچوں نکلیا خوشی بلال۔ خوشی بلال نے وایا ہل، وچوں نکلیا ڈاڈا پھل، ایسے دسیا ایہو انہیں دسیا ایہو حل، بابے فیروز دی موگی گل، بابے فیروز نو دیو دعائیں، جیدہ مالک اے رب سائیں۔ تو صاحبو یہ ایک سادہ سی جگنی ہے، سادہ سی نظم ہے، اور مجھے بہت اچھی محسوس ہوئی، اس لیے میں نے آپ سے بھی شیئر کی کہ ہمارا گاؤں 102 ٹنار جہانیاں
ایک عام سا گاؤں نہیں ہے، یہ خاص گاؤں ہے۔ ایک وقت تھا کہ ایک آدمی تھانے دار کے پاس آیا کہ میں نے 102 ٹن نار جانا ہے، تو وہ کہتے ہیں ہمارے تھانے میں 102 ٹن نار۔ پھر کچھ واقعات ایسے ہوئے کہ 102 ٹن نار نمایاں سے نمایاں ہوتا چلا گیا، اور آج اگر جہانیہ سے پرویز والا کی طرف سے ہو کے جائیں تو 17 کلومیٹر سفر بنتا ہے، اگر اللہ کیٹل فارم والی سڑک سے ہو کے جائیں تو بھی 15-16 کلومیٹر سفر کرنا پڑتا ہے۔ تقریباً 80 مربع رقبہ ہے ہمارے گاؤں کا، اور 2 نمبردار ہیں۔ گرلز ہائی سکول یہاں موجود ہے، اور یہاں لڑکوں کا پرائمری سکول بھی موجود ہے۔ گاؤں کی آبادی کا تو مجھے صحیح اندازہ نہیں، میرے خیال 8 یا 9 ہزار کی ہوگی۔ بہرحال ووٹ جو درج ہیں وہ تقریباً 4,000 ہیں۔ ہمارے ہاں بھی سیاست ہوتی ہے، لیکن الیکشن والا دن بڑے سکون سے گزرتا ہے۔ تمام رضاکاران، تمام وہ جو نمائندے ہوتے ہیں دونوں پارٹیوں یا ساری پارٹیوں کے، وہ بڑے سکون سے دن گزارتے ہیں، اور ووٹنگ بڑے اچھے طریقے سے ہوتی ہے، کبھی لڑائی نہیں ہوئی، اور جو بھی پارٹی جیتتی ہے وہ اپنے انداز میں خوشیاں مناتے ہوئے گرل سکول یا ہائی سکول جہاں بھی پولنگ سٹیشن ہوتا ہے وہاں سے جاتی ہے۔ تو یہ سلسلہ جاری ہے۔ میری دلی دعا ہے کہ اللہ بابا فیروز انصاری کو جنت الفردوس میں جگہ دے، اور جن لوگوں کا میں نے ذکر کیا ہے اللہ تعالیٰ ان کو بھی اپنی جوار رحمت میں جگہ دے۔ اور جو کچھ میں نے بیان کیا ہے، میں نے جس انداز میں بھی بیان کیا ہے، میں نے دل کی گہرائیوں کی سے خلوص کے ساتھ، کوئی یہ نہ سمجھے کہ میرے فلاں رشتہ دار کا ذکر یوں کیوں کیا گیا، یہ کیوں کا جواب میں نہیں دے سکتا، یہ وہ عظیم شخص دے جا سکتا تھا جس نے یہ جگنی لکھی، جس کو بابا فیروز الدین انصاری مرحوم کہا جاتا ہے۔ عرصہ ہوا قبل ہو گئے، لیکن جاتے ہوئے یہ ایک جگنی ہمارے ری نظر کر گئے، جس کو میں نے کتاب میں جگہ دے کے کوشش کی کہ بابا جی امر ہو جائیں اور آنے والی نسلیں بابا جی کو یاد کریں۔ والسلام۔